आदाब अर्ज़ नाज़रीन, यकजहती ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं यकजहती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें यकजहती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़ यकजहती ख़बरनामा। नाजरीन, आसाम में कांग्रेस CAA सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट नाफिज नहीं होने देगी। नाजरीन, कांग्रेस के साबिक़ा सदर राहुल गांधी ने कहा है कि गैर क़ानूनी महाजरों के मसले को बाहमी मज़ाकिरे से हल किया जा सकता है और आसाम में इनकी पार्टी शहरी तरमीमी क़ानून CAA को नाफिज नहीं होने देगी। मिस्टर राहुल गांधी ने इतवार के रोज़ ज़िले शिवसागर में कांग्रेस के इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करते हुए कहा कि गैर क़ानूनी महाजिर भी एक मसला है और आसाम के अवाम में इस मसले का हल खुद ही बातचीत करके सुलझाने की सलाहियत रखती है। CAA लिखा हुआ आसामी गमछा पहने हुए मिस्टर राहुल गांधी ने कहा कि अगर आसाम को कोई नुकसान होता है तो ये मुल्क का नुकसान होगा और हम किसी भी कीमत पर यहाँ CAA को नाफिज नहीं होने देंगे। दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं जो आसाम को तोड़ सके। हम हमारे दो ही आसाम को चला रहे हैं और जिसने भी आसाम माहदे को छूने और नफ़रत फैलाने की कोशिश की तो उसे कांग्रेस पार्टी और रियासत के अवाम बिल्कुल भी नहीं बख्शेगी और उन्हें सबक सिखाएगी। मिस्टर राहुल गांधी ने कहा कि रियासत के वज़ीर आला सरहानंद सोनोवाल को दिल्ली और नागपुर से कंट्रोल किया जा रहा है और इसका रिमोट कंट्रोल वहां बैठे लोगों के पास है। इन्होंने कांग्रेस को छोटे कारोबारियों और कारकुनान की पार्टी करार देते हुए कहा कि हम जब बरसरे इक़्तिदार आएंगे तो बदनज़मी को ख़त्म कर देंगे और तमाम तबक़ात के हुकूक़ की हिफाजत करेंगे। नाज़रीन, जम्मू में 6.5 किलोग्राम ID बरामद। पुलवामा जैसे दहशतगराना हमले की साजिश नाकाम। जम्मू पुलिस ने यहां जनरल बस स्टैंड से 6.5 किलोग्राम वजनी ताकतवर ID बरामद करके जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए दहशतगर्दाना हमले की दूसरी बरसी के मौके पर इसी तरह के दूसरे हमले की साजिश नाकाम कर दी है। पुलिस ने गुज़िश्ता कुछ दिनों में यहाँ दी रेजिस्टेंस फ्रंट और लश्कर मुस्तफ़ा के 2 अहम कमांडरों को भी गिरफ्तार किया है। जम्मू की पुलिस इंस्पेक्टर जनरल मुकेश सिंह ने इतवार को यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस खुफिया खबर की बुनियाद पर पुलवामा हमले की बरसी पर दहशतगर्द तंजीम जम्मू बस स्टैंड पर बड़े हमले को अंजाम दे सकते थे। पुलिस 3 दिन से हाई अलर्ट पर थी। इस बुनियाद पर जम्मू पुलिस ने दीगर सलामती एजेंसियों के साथ मिलकर तमाम हिस्सास मकामात पर नाकाबंदी की और बस अड्डे के आसपास के वसी पैमाने पर तलाशी मुहिम चलाई। मिस्टर सिंह ने बताया कि इस दौरान हफ्ते की रात सोहेल नामी एक शख्स मुश्तबा तौर पर घूमता हुआ मिला। इसके पास एक थैला था जिसकी जांच में इसमें 6.5 किलोग्राम IED बरामद किया गया जो फाल नहीं था। चीन के साथ समझा मुल्क की सालिमियत के लिए खतरनाक। नाजरीन, कांग्रेस के सीनियर लीडर और साबिक़ा वज़ीर दिफा AK एंटोनी ने इल्ज़ाम लगाया कि सरहद पर अमन के लिए चीन के साथ जो समझौता हुआ है उससे मुल्क की सरजमीन चीन के कब्ज़े में चली गई है और इससे हमारे लिए ख़तरा बढ़ गया है। मिस्टर एंटोनी ने इतवार के रोज़ पार्टी हेडक्वार्टर में मुनक़्क़दा खुसूसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि समझौते में हिंदुस्तान की सरहद चीन को दी गई है और मुल्क की सालिमियत के लिए इससे बड़ा कोई ख़तरा नहीं हो सकता। चीन के साथ होने वाले इस माहदे के ताल्लुक़ से इन्होंने हुकूमत से कहा कि इसने फ़ौज की बहादुरी और हिम्मत को कम समझा गया है। पूरा मुल्क अमन चाहता है लेकिन मुल्क की सरजमीन चीन के हवाले करने की कीमत पर इस अमल कायम नहीं किया जा सकता। कांग्रेस के कायद ने कहा कि मोदी हुकूमत ने वादी गुलवान और पैंगोंग त्सू झील इलाके में अपनी सरजमीन को चीन के हवाले करके कौमी सलामती और इलाकाई सालिमत से खिलवाड़ किया है। इसलिए हुकूमत को बताना चाहिए कि उसने इस गलवान वैली से जहां हमारे फौजियों ने सरजमीन की हिफाजत की
کے لیے شہادت دی، وہاں پیٹرولنگ پوائنٹ 14 سے پیچھے اپنی فوج کو کیوں ہٹایا گیا ہے؟ حکومت یہ بھی بتائے کہ ہندوستانی سرحد بفر زون کیوں بنایا گیا ہے؟ ناظرین، جنتا دل یو، لوک جن شکتی پارٹی اور جن ادھیکار پارٹی کے قائدین کانگریس میں شامل ہو گئے ہیں۔ بہار میں حکمران جنتا دل یونائٹڈ JDU کے ساتھ ہی لوک جن شکتی پارٹی LJP اور جن ادھیکار پارٹی JAP کے کئی قائدین آج کانگریس میں شامل ہو گئے۔ ریاستی کانگریس ہیڈ کوارٹر صداقت آشرم میں پارٹی کے صدر ڈاکٹر مدن موہن جھاکی کی موجودگی میں اتوار کو جنتا دل یو کے سابقہ ریاستی کونسل کے رکن امت جھا، JAP کے سابقہ ریاستی سیکریٹری رانا امت سنگھ، سابقہ ضلعی جنرل سیکریٹری وجے جھا، امیناش اروند جگ، LJP کے قائد گورو جھا، بابی کمار اور BK جھا نے کانگریس کی رکنیت حاصل کر لی ہے۔ اس موقع پر کانگریس کے ریاستی صدر ڈاکٹر جھا نے کہا کہ ان قائدین کے کانگریس میں شامل ہونے سے پارٹی مضبوط ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ مرکز اور بہار حکومت کی پالیسیوں سے عام لوگوں سے لے کر خود ان کی پارٹی کے قائدین بری طرح پریشان ہیں۔ لوگ متبادل تلاش کر رہے ہیں، ان کے لیے کانگریس کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں۔ ملک میں ہمیشہ ماہی گیروں کے مفادات کا ہمیشہ تحفظ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اتوار کو یہ یقین دہانی کرائی کہ ان کی حکومت ماہی گیروں کے مفادات کا ہمیشہ تحفظ کرے گی اور اس وقت سری لنکا کی تحویل میں کوئی ہندوستانی ماہی گیر موجود نہیں ہے۔ مسٹر نریندر مودی نے یہاں منعقدہ پروگرام کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ماہی گیر جن مسائل کا سامنا کر رہے ہیں وہ ایک طویل عرصے سے جاری ہیں۔ میں ان مسائل کی تاریخ میں جانا نہیں چاہتا، لیکن میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ میری حکومت ہمیشہ ان کے جائز مفادات کا تحفظ کرے گی، اور جب بھی سری لنکا کی بحریہ نے ہمارے ہی ماہی گیروں کو حراست میں لیا تھا، ہم نے فوراً ہی ان کی وقت سے پہلے رہائی کو یقینی بنایا۔ میری حکومت کے دور حکومت میں 1600 سے زیادہ ماہی گیر رہا ہوئے ہیں، اور اس وقت سری لنکائی بحریہ کی تحویل میں ایک بھی ہندوستانی ماہی گیر نہیں ہے۔ مسٹر وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ اسی طرح ماہی گیروں کی 330 کشتیوں کو بھی بچایا گیا ہے، اور ہم دیگر کشتیوں کی واپسی کے منتظر ہیں۔ ملک کو اپنی ماہی گیر برادریوں پر فخر ہے، کیونکہ وہ رحم دلی اور لگن کی علامت رہے ہیں۔ اس بجٹ میں ماہی گیریوں کے لیے خرچ کی اضافی فراہمی کی گئی ہے، اور ان کے لیے انفراسٹرکچر کو بھی اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، اور چنئی سمیت 5 مراکز میں جدید سہولیات والے فش بندرگاہیں تیار کیے جائیں گے۔ اجمیر شریف کے 890 عرس مبارک شریف میں مولانا محمود مدنی کے ہاتھوں میڈیکل کیمپ کا افتتاح عمل میں لایا گیا۔ سلطان الہند معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل پیرا ہوتے ہوئے بلا تفریق مذہب و ملت تمام انسانوں کی خدمت کی، اور اپنا میدان عمل دہلی کی مسلم سلطنت کو نہیں بلکہ پرتوی راج چوہان کے اجمیر کو بنایا، اور مصائب کا پہاڑ اوڑھ کر بھی اپنے اعلیٰ اخلاق و کردار سے لاکھوں انسانوں کو سچائی کی دولت سے مالا مال کیا، اسلام کے پیغام کو عام کیا۔ یہ بات مولانا محمود مدنی نے کہا کہ اجمیر میں سالانہ عرس کے زائرین کے لیے ہیلتھ میڈیکل کیمپ کا افتتاح کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ 809 سال گزر جانے کے باوجود بھی ان کا نام آفتاب سے زیادہ روشن ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواجہ صاحب کی سرزمین پر جمعیت علماء کے خدام کی خدمت کا موقع ملا ہے، جہاں لگاتار 5 برسوں سے ریاستی جمعیت علماء کے ذمہ داران ہر عرس کے موقع پر زائرین کی طبی خدمات انجام دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خواجہ صاحب کی زندگی ہمیں یہ تعلیم دیتی ہے کہ اچھے اخلاق اور
जाव व हशमत से कोई बुलंद नहीं होता, बल्कि जहद मुसलसल से दुनिया और आखिरत में सुरखरोई मिलती है। इन्होंने कहा कि जमीयत उलमा किसी ख़ास तबके की नुमाइंदगी नहीं करती, बल्कि ये मिलत की नुमाइंदगी करती है, और जब वो बात करती है तो इसके सामने मिल्लत इस्लामिया का मफाद होता है। मौलाना असद मदनी ने कहा है कि आज के मुश्किल के वक्त में बेफिक्री से काम चलने वाला नहीं है। इन्होंने कहा कि औलाद की तरबियत पर हमारी तवज्जो इतनी है कि अगर उसकी शादी करनी हो तो बेइंतहा खर्च करेंगे, लेकिन तरबियत का मामला जब आता है तो जितनी तवज्जो पालतू बकरी की देखभाल देख रेख पर होती है, उतनी भी तवज्जो औलाद की तरबियत पर नहीं करते। इन्होंने कहा कि बाहर का बदलाव इतना ज़रूरी नहीं जितना अंदर का ज़रूरी है। ज़माना आज हमारी तरफ देख रहा है कि है कोई मुसीबत ज़दा की मदद करने वाला, मजलूमों और परेशान हाल लोगों को सीधा रास्ता दिखलाने वाला, और नफ़रत का जवाब मोहब्बत से देकर दिलों को फतेह करने वाला। इसीलिए ज़रूरी है कि ख्वाजा अजमेरी साहब की ज़िंदगी से नसीहत हासिल करके हमें टूटे दिलों को जोड़ना होगा। इस मौके पर दरगाह अजमेर शरीफ के नायब नाज़िम डॉक्टर के अलावा दरगाह अजमेर शरीफ के नाज़िम अशफाक हुसैन अब्दुल वाहिद नगारा चिश्ती, मौलाना हकीमुद्दीन क़ासमी सेक्रेटरी जमीयत उलमा हिंद ने भी खिताब किया। जमीयत उलमा राजस्थान सदर क़ारी मोहम्मद अमीन ने प्रोग्राम की सदारत की, और प्रोग्राम की निज़ामत मौलाना शब्बीर अहमद क़ासमी ने सदर जमीयत उलमा राजस्थान ने अंजाम दी। सरकारी मुलाजिमीन को PRC की इजराई का मुतालबा, अशिया की कीमतों में इजाफे से आम आवाम परेशान। नाजरीन, कांग्रेस के सीनियर कायदर व रुकन कानून साज कौंसल जीवन रेड्डी ने तेलंगाना हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो सरकारी मुलाजिमीन को फिलफौर PRC की इजराई अमल में लाए। यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जीवन रेड्डी ने कहा है कि हर हुकूमत का ये तरीक़ेकार रहा है कि 5 साल में एक मरतबा सरकारी मुलाजिमीन को PRC फराहम किया जाता है। इन्होंने कहा कि कोरोना वबा के बायस मुल्क की माशियत पर मुज़िर असरात मुरतब हुए हैं। पेट्रोल और डीजल की कीमतों और गैस की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो रहा है। ज़रूरी अशिया की कीमतें अभी काफ़ी बढ़ गई है, कीमतें आसमान को छू रही है। अद्वियात की कीमतें में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। जीवन रेड्डी ने इन तमाम हालात को पेश नज़र रखते हुए सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में इजाफा का हुकूमत से मुतालबा किया। इन्होंने 7.5% फिटमेंट की सिफारिश की शदीद मजम्मत की है, और कहा कि सरकारी मुलाजिमीन को गुज़िश्ता की तरह 43% और कहा कि सरकारी मुलाजिमीन को गुज़िश्ता की तरह 43% फिटमेंट फराहम किया जाए। इन्होंने कहा कि मुख्तलिफ महकमेजात में मखलूआ जायदादों पर फिलफौर तक़र्रुरात अमल में नहीं लाए गए हैं। इन्होंने कहा कि बेरोज़गार नौजवान को रोज़गार की फराहमी के लिए सख्त इक़दाम किए जाने चाहिए। हुकूमत को चाहिए कि रियासती और मरकज़ी हुकूमतें बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार की फराहमी में टाल मटोल से काम ले रही है। तालीम याफ्ता नौजवानों के साथ ये नाइंसाफ़ी है। इन्होंने कहा कि कौंसिल के तालीम याफ्ता ग्रेजुएट्स हल्कों के इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी और तेलंगाना राष्ट्रीय समिति को वोट मांगने का अखलाकी हक़ नहीं है। इन्होंने कहा कि किसानों को बेहतर सूरत और अक़ल तरीन इमदादी कीमत फराहम की जानी चाहिए। इन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजिमीन के वजीफ़े की कदीम स्कीम को फिलफौर बहाल किया जाना चाहिए। जीवन रेड्डी ने मरकज़ी और रियासती हुकूमतों पर शदीद तनकीद की और दोनों हुकूमतों को महंगाई के लिए ज़िम्मेदार करार दिया है। इन्होंने मरकज़ी और रियासती हुकूमतों से कहा कि मुल्क की तारीख़ में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के अलावा गैस की कीमतों में भी इस कदर इजाफा नहीं हुआ जो आज हुआ है। पेट्रोलियम अशिया की कीमतों में इजाफे के बायस आम आवाम परेशान है। इन्होंने कहा कि स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में असातिज़ा के सैकड़ों जायदाद मखलूआ है, जिसकी वजह से तलबा की तालीम मुतासिर हुई है। इन मखलूआ जायदादों पर फौरी तक़र्रुरात
عمل میں لائے جانے چاہیے۔ ناظرین، ضلع کاماریڈی میں بس حادثہ، RTC بس الٹ گئی جس کے سبب 13 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ تلنگانہ کے ضلع کاماریڈی میں پیش آئے سڑک حادثے میں 13 افراد زخمی ہو گئے، جن میں 4 افراد شدید زخمی شامل ہیں۔ یہ حادثہ اتوار کی صبح کے اولین ساعتوں میں اس وقت پیش آیا جب مہاراشٹرا RTC بس کے ڈرائیور نے اس کا توازن کھو دیا اور یہ بس الٹ گئی، جس میں 36 مسافرین تھے جو ناندیڑ مہاراشٹرا سے حیدرآباد کی سمت جا رہی تھی۔ پولیس نے یہ بات بتائی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے سرکاری دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ 4 زخمیوں کو بہتر علاج کے لیے حیدرآباد روانہ کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ موجودہ حالات میں مادری زبان کے ساتھ دیگر زبانوں پر بھی عبور ضروری ہے۔ ڈاکٹر عبدالحق اردو یونیورسٹی کرنول میں 2 روزہ ورکشاپ اور پروفیسر اور ماہرین تعلیمات کے خطابات۔ ناظرین، اردو زبان شعر و شاعری کے ساتھ ساتھ سائنس اور ٹیکنالوجی کی بھی زبان ہے۔ زبان اردو ایک علمی اور ثقافتی زبان ہے، لشکری زبان ہے۔ اردو زبان کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ بنانے کی روایت کو آگے بڑھانے کی کوششوں کو جاری رکھنا چاہیے جس سے نئی نسل اور آنے والی نسلوں کے لیے اس راہ کو آسان بنایا جا سکے۔ ان خیالات کا اظہار آندھرا پردیش کے کرنول میں واقع ڈاکٹر عبدالحق اردو یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر مظفر شاہ میری نے اپنے کلیدی خطاب میں کیا۔ آندھرا پردیش کی پہلی اردو یونیورسٹی ڈاکٹر عبدالحق اردو یونیورسٹی میں قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان NCPUL حکومت ہند نئی دہلی کی جانب سے 2 روزہ قومی ورکشاپ بعنوان جدید سائنسی اور تکنیکی تعلیم بذریعہ اردو مسائل اور ان کا حل کا انعقاد عمل میں لایا گیا ہے۔ پروفیسر مظفر شاہ میری نے اپنے کلیدی خطاب میں کہا کہ فی زمانہ اردو میں جدید سائنس تکنیکی کی تعلیم کی ترویج میں کئی مسائل حائل ہے۔ ان مسائل اور اس کے اسباب سے کما واقفیت حاصل ہو جائے تو اس کے حل تلاش کرنا دشوار نہ ہوگا۔ ہندوستان ہمہ لسانی ملک ہے اور زبان والا اپنی علمی، سائنسی اور تکنیکی صلاحیتیں بنانا چاہتا ہے۔ ہندوستان میں اردو ایک بین صوبے جاتی زبان ہے، اس میں اہل اردو کو بھی پیش قدمی کرنا چاہیے۔ ملک کی نئی قومی تعلیمی پالیسی NEP میں بھی مادری زبان میں تعلیم پر زور دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ورکشاپ اسی مقصد کے تحت منعقد کیا جا رہا ہے تاکہ اردو ذریعہ تعلیم میں اساتذہ اور طلباء کو پیش آنے والے مشکلات کو حل کیا جائے۔ قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان NCPL کے ڈائریکٹر ڈاکٹر عقیل احمد نے اپنے خصوصی خطاب میں کہا کہ اردو زبان میں مختلف علوم و فنون کے باہمی روابط کو بڑھانا چاہیے جس سے ترجمہ اور اصطلاح سازی میں مدد مل سکے۔ جس طرح مذہب اور سائنس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، اسی طرح اردو زبان اور مختلف علوم و فنون میں کوئی تضاد نہیں ہے۔ سائنسی علوم ہمیں تجربہ و تحقیق اور مشاہدے کے ذریعے حقائق تک براہ راست پہنچاتے ہیں۔ اسی لیے اردو میں سائنسی معلومات، ادب سے متعلق نصابی مواد پیش کرنا ضروری ہے۔ موجودہ دور کی اہم ضرورت ہے کہ اردو ذریعہ تعلیم کے طلباء میں سائنس کا ذوق و شوق پیدا کیا جائے تاکہ وہ بھی ترقی کی دوڑ میں آگے بڑھ سکے۔ اردو بذریعہ تعلیم کے طلباء اس ترقی یافتہ دور میں اپنے کو کسی سے کم تر تصور نہ کرے کیونکہ ترقی اور کامیابی کے مواقع ہر ایک کو میسر ہے۔ ناظرین، اس کو اپنے صلاحیتوں اور علم کی بنیاد پر حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اردو ہندوستانی زبان ہے جس کا فروغ دنیا ہم سب کی جس کو فروغ دینا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر اردو طبقہ میں اردو کے فروغ کے لیے قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان NCPUL کے تعاون سے ایک ڈپلومہ کورس بھی شروع کیا جا رہا ہے۔ یہاں فی الوقت 256 سے زائد طلباء و طالبات زیر تعلیم ہیں۔ ناظرین، ورکشاپ کے پہلے روز مقالات کی پیشکشی کے ساتھ ساتھ اجتماعی
بحث و مباحثے بھی کیا گیا۔ اس پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن کریم کے علاوہ یونیورسٹی کے ترانے، جامع اردو ہماری نازش ہندوستان سے ہوا۔ مقامی دانشوران پروفیسر بشیر احمد، ڈاکٹر امیر احمد، کرسپونڈنٹ انجمن اسلامیہ کرنول سید ظہور الحق حسنی اور حافظ نذیر احمد کے علاوہ دیگر اساتذہ اور طلباء و طالبات کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔